अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टीचर्स ट्रेनिंग फर्म की जानिब से खुश आमदीद। टीचर ट्रेनिंग फर्म के प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें एक प्रोजेक्ट ये भी है कि इस्लामियात में जो हमारे पास अरबिक वर्सेस हैं उनकी उर्दू से अरबिक ट्रांसलेशन की जाए और बुनियादी तौर पे हम अपनी फाउंडेशन पर डेवलप करें नमाज के थ्रू। मैं हूँ आपका होस्ट लेफ्टिनेंट कर्नल राशिद। हम रिपीट करते हैं ज़मायर को। ज़मायर यानी प्रोनाउन जो कि किसी भी ज़ुबान में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। अगर आप ये सीख लें तो आपको एक अच्छी वोकैबुलरी आपकी जो कि बहुत रिपीटेडली इस्तेमाल होगी वो आपको याद हो जाती है। तो हाजिर वाहिद के लिए क्या है? का। जमा के लिए कुम। गायब के लिए हु। और जमा के लिए गायब होम। मैं अकेला यानी या। और हम के लिए क्या है? ना। इसके लिए हमने कुलिया याद करने के लिए इसको एक आसान तरीके से हमने क्या किया था, रब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो रब लगाएंगे और वाहिद सामने वाले बंदे से बात करेंगे, क्या कहेंगे? रब्बू का। जमा से बात करेंगे तो क्या होगा? रब्बुकुम। उस एक मर्द से बात करेंगे तो रब्बुहु। जमा से बात करेंगे तो रब्बुहुम। मैं अपने रब अपनी बात करूंगा तो रब्बी। और हमारे हम जमा मुतकल्लिम की बात करेंगे तो रब्बा ना। हमने ये भी देखा था कि ज़मायर हमेशा इस्म के आखिर में आते हैं। अब हम सुबहान दोबारा रिपीट हो रहा है। पहले हमने सना में पढ़ा था सुबहाना का, अब सुबहान दोबारा रिपीट हो गया, सुबहान। रब हमने कुलिये में याद कर लिया, रब रब। मेरा वाहिद मुतकल्लिम, तो ये इसके लिए हमने क्या इस्तेमाल किया था? या। तो रब्बी। खास रिपीट हुआ, ये कुलिया, ये अलामत है मार्फा करने के लिए। किसी भी इसम को अल लगा देते। अजीम अजीम। तो सुबहान रब्बी अल अजीम, सुबहान रब मेरा खास अजमत वाला। समिया उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, समाओ बसारत, समो बसर, समात, सामिया। अल्लाह फिर रिपीट हो रहा है, के लिए फिर रिपीट हो रहा है, ली। फिर एक नया लफ्ज अब आएगा, जिस मिन मन, सॉरी, जिस मन, लीमन। हमद उस, हमद हमद वही आ गया, उस हु वाहिद गायब के लिए। तो समी अल्लाहु लीमान हमीदा, सुन लिया अल्लाह ने, जिसके लिए तारीफ की किसने? उसने। अब हम आते हैं कौमा में, तो हम क्या पढ़ते हैं? रब्बना वा, और वाह आपके लिए, लका खास हम, अलहम। रब्बना रब हमारे, वालकल हम, और आपके लिए क्या है? खास हमद है। फिर हम पढ़ते हैं हमदन, हम। अभी आप देख रहे हैं ये मिलते जुलते अल्फाज हैं। कसीरन, कसीर। तय्यब, तय्यबन। मुबारक, मुबारकन। फी ही, फी हमने पढ़ा हुआ है, हु। और में नया लफ्ज है, में इन, जिसको हम कहते हैं इनसाइड या इन। फी ही, इसमें। तो हमदन, कसीरन, तय्यबन, मुबारकन फी। कौन सी हमद है? वो हम जो कसरत के साथ है, मुबारक और तैयब है। ठीक है कि नहीं? अब आप यहाँ देखें कि हमने याद होगा कि एराब में हमने पढ़ा था कि एराब में हमारे पास एक सिंगल हरकत होती है और एक डबल हरकत होती है। इसकी तीन शक्लें होते हैं, दो पेश, दो जबर और दो जेर। या एक जबर, एक पेश, एक जबर और एक जेर। तो यहाँ हमने तीनों हालतों में इन अल्फाज को, अस्मा को देख रहे हैं। जैसे अकबरुन है तो उसको दो जबर में करेंगे तो अकबरन, और अकबरिन, ये तीन जेर, दो जेर के साथ। इससे हमदुन, हमदन, हमदिन, कसीरुन, कसीरन, कसीरन, तय्यबुन, तय्यबन, तय्यबिन, मुबारकुन, मुबारकन, मुबारकिन। अभी इसी तनवीन को, जो कि नकरा की इलामत है और हमें तनवीन हमेशा आखिर में आती है, अगर हमें इन्हीं अस्मा को मार्फा करना हो तो हम क्या करेंगे? अल ऐड करेंगे। और हमने देखा था अल ऐड करेंगे तो तनवीन जो कि डबल हरकत है वो सिंगल हरकत रह जाएगी, तनवीन खत्म हो जाएगी, सिंगल हरकत रह जाएगी। अब आप देखें, अकबरुन से अल अकबरू, अकबरन से अल अकबरा, अकबरन से अल अकबरी। ठीक है ना? तो हरकत तो वही रही, सिर्फ डबल से सिंगल होगी, तनवीन से शिफ्ट होगी सिंगल हरकत में, और अल पहले लग गया। हमदुन, हमदन, हमदिन। तो हमदुन से अलहमदू, हमदन से अलहमदा, और हमदिन से अलहमदी। तो ये हमने एक तरतीब दी। एक और चीज हम देख रहे हैं इसमें जो बड़ी बजाय बड़ी क्लियर है, वो ये है कि नकरा में जब दो जबर आता है तो उसमें अलिफ ऐड होता है।
تو نکرہ تنوین یعنی معرفہ میں الف ایڈ ہوتا ہے، اس کی وجہ کہ یہ انشاءاللہ آگے جا کے ہم سمجھیں گے۔ یہ کچھ الفاظ ہیں جن کو، یہ حروف ہیں بیسیکلی۔ حرف ہم نے کہا تھا جس کے اپنے معنی نہیں ہوتے اور یہ اسم و فعل کے ساتھ مل کے آتا ہے اور وہاں پہ اس کے معنی مفہوم کو سمجھاتا ہے، واضح کرتا ہے۔ من سے کوئی مطلب سمجھ نہیں آتا، لی کے لیے نہیں سمجھ آتا، علا پر، فی میں، یعنی اب آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن اب جب اسم کے ساتھ آ گیا من تو کیا ہے، من الشیطان، ہی شیطان سے، لی اللہ کے ساتھ آیا تو للہ ہی اللہ کے لیے، علا یا ہم تو ان سب پر، فی اسم میں ایک ضمیر کے ساتھ آیا، فی ہی تو اس میں، تو اب یہ حرف اپنے معنی واضح کر رہا ہے۔ اب سجدے کی دعا ہے، ریپیٹ ہو رہی ہے، سبحان رب، رب میرا، یا خاص دوبارہ، اور اعلیٰ ہم نے پڑھا تھا تعالیٰ ثنا میں، تو یہ ریپیٹ ہو رہا ہے، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان رب میرا جو کہ سب سے اعلیٰ ہے۔ اب آپ سامعین دیکھیں، یہ وہ الفاظ ہیں جو اردو میں، اردو عربک میں بالکل سیم ہے۔ یہ ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، خاص اردو کے الفاظ جو غور طلب ہے، مطلب جس کے معنی ہم استعمال ہمارے یہاں ہوتے ہیں لیکن معنی ہمارے ذہن میں نہیں ہو رہے ہوتے۔ پھر ہم نے دیکھا یہ ملتے جلتے الفاظ ہیں، ہم، کثرت، طیب، مبارک، تو یہ سارے اردو کے تھے۔ اب یہ عربی کے لفظ آئے، اب اس پہ جو فگرز دیکھ لیں جس پہ 3 6 3 4 8 2 لکھا ہوا ہے، یہ تو وہ ریپیٹ ہوئے ہیں، اور نئے اس وقت ووکیبلری ہم نے کیا کی، کے لیے، جس کے لیے، لیمن، من پہلی دفعہ آیا، فی حمدن، حمیدہ ہو جو ہے ضمیر ہم پہلی دفعہ سیکھ رہے ہیں، اور میں اس یعنی فی ہی میں، یہ نئی وکیبلری ہے۔ اسی کو ہم عربی میں دیکھتے ہیں، یہ جو دعا ہے رکوع و سجود کی، اب آپ دیکھیں سبحان رب ہمارا وہی پرانا ریپیٹ ہوا، ال بھی ریپیٹ ہوا، عظیم اور اعلیٰ۔ اب ہم عربک میں دیکھتے ہیں تو دیکھیں گے بالکل وہی الفاظ ہیں جو اردو میں پڑھتے ہیں، سمیع اللہ، حمد رب، حمد، وا اور سما، وہ بصر، واو آ جاتا ہے، تی الخاص، ہم حمدن، لیکن ہمیں بات سمجھ آ رہی ہے، ہم کثیرن، کثیر، بات سمجھ آ رہی ہے، طیبن، طیب، مبارکن، مبارک، تو ملتے جلتے الفاظ ہیں، تھوڑا سا غور کریں گے، سمجھیں گے تو آپ کو الفاظ کے معنی خود بخود یاد ہے۔ یہ سارے تو ہو گئے اردو کے الفاظ۔ اب آتے ہیں عربی کے الفاظ، تو اب آپ دیکھ لیں جن کے اوپر فگرز لکھی ہوئی ہیں، جیسے لی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، تیسری دفعہ استعمال ہو رہا ہے، نا ہم ضمیر ہے، پہلی دفعہ استعمال ہو، تیسری دفعہ استعمال ہو رہا ہے، لا یا لی، یہ لا اور لی کیوں لگتا ہے یہ بعد میں سمجھیں گے، ریپیٹ ہو رہا ہے، کا ضمیر ہے، یہ ریپیٹ بہت زیادہ ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، ہی جو ہے یہ سیکنڈ ٹائم ریپیٹ ہوا، حمیدہ ہو بھی تھا اور حمیدہ ہی بھی، یہ حمیدہ ہو اور حمیدہ ہی کیوں آ رہا ہے، یہ ہم بعد میں انشاءاللہ سمجھیں گے۔ تو ہم نے نئے جو الفاظ بیسیکلی اس سبق میں سیکھے وہ من ہے، جس اور فی میں۔ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں دعا میں سیم ریپیٹ ہو رہا ہے، سبحان رب عظیم اور اعلیٰ، بالکل سیم سنتے ہیں، اردو میں استعمال ہوتے ہیں، اور یہ غور طلب الفاظ ہیں، ال یعنی خاص۔ تو آپ نے دیکھا الحمدللہ بہت آسانی کے ساتھ صرف سورہ فاتحہ تک جب ہم پہنچے تو ابھی ہم نے صرف 2 نئے الفاظ دیکھے ہیں، من، جس، اور ہی یا ہو ضمیر جو ہے وہ غائب واحد کے لیے، باقی سب ریپیٹ ہوئے۔ تو انشاءاللہ ساتھ رہیے گا اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ بہت آسانی سے آپ اردو سے عربک کورس کمپلیٹ کر سکیں گے اور سمجھ سکیں گے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔